साल के आगाज़ पर बिशप सैमसन ने फरमाया, इस साल नौजवानों को मजबूती बख्शने का वक्त है। यानी नौजवानों का साल, नौजवानों को मजबूती बख्शने का वक्त है। पाकिस्तानी कलीसिया अपनी सारी ताकत को बरोकार लाते हुए नौजवानों को तालीमी और रूहानी ज़िंदगी में बढ़ने और तरक्की करने के मौके फराहम करेगी, उनकी मदद करेगी। उन्होंने मज़ीद कहा था कि ये वक्त नौजवानों को सुनने का होगा, इनके चैलेंजेस को सुनने का होगा और उनको बढ़ने में मदद देने का वक्त होगा। उस इफ्तिताही तकरीब में पापाए आज़म पोप फ्रांसिस ने भी पाकिस्तानी नौजवानों के लिए अपना पैगाम भेजा था, जो नुंसियो ने उस वक्त हमारे लिए पढ़ा था। पोप फ्रांसिस ने यह खूबसूरत पैगाम भेजा। उन्होंने कहा कि मेरी दुआ है कि पाकिस्तान के नौजवान इस साल के दौरान रूहानी ज़िंदगी में तरक्की करें और दुआ करते हुए जिंदा यीशु से अपने रिश्ते को मजबूत करें। इसके साथ ही नौजवान अपने कैथोलिक ईमान में बढ़ें और कलीसिया को प्यार करते हुए बड़े ईमानी जज्बे से दूसरों की खिदमत करें और अंजील के गवाह बने। फिर कोविड-19 आ गया और हम इस मुश्किल वक्त में से गुजरते हुए खुदा के प्यार और रहम का तजर्बा करते हुए 2 साल बाद कराची पहुँचे हैं, ताकि नौजवानों के साल की इख्तितामी तकरीबात में हिस्सा ले सके। इन तकरीबात का आगाज़ हम इस बरकत और जज्बे से करते हैं, उठ और अपने पाँव पर खड़ा हो, क्योंकि मैं इसलिए तुझ पर जाहिर हुआ हूँ कि तुझे इन बातों का खादिम और गवाह ठहराऊं जो तूने देखी हैं और जो मैं तुझे दिखाया करूंगा। इख्तितामी तकरीब व इख्तितामी प्रोग्राम ही हमारे मिशन का आगाज़ है। खुदावंद कहता है कि उठ और अपने पाँव पर खड़ा हो। पाकिस्तानी नौजवानों ने अपने पाँव पर खड़े होना है और खुदावंद ने अपने आप को हम पर इसलिए जाहिर किया है ताकि हम उसके खादिम और गवाह बने। याद रखें, खादिम और गवाह बने, खिदमत करने के लिए हैं और जो कुछ हमने देखा है, जो कुछ हमने सुना है, उसकी गवाही दें। आने वाले 3 दिनों में हम मिलकर रहेंगे, इकट्ठे खाया पिया करेंगे। हम आम और सादा जो ज़िंदगी है वो एक साथ गुजारेंगे। ज़िंदगी के तजर्बात एक दूसरे के साथ बांटेंगे, एक दूसरे को जानेंगे, इकट्ठे दुआ करेंगे, पाक यूक्रिस्ट मनाया करेंगे और यीशु मसीह में बढ़ेंगे। हम इकट्ठे ध्यान और ज्ञान के मुख्तलिफ तालीमी और फिक्री सेशन में हिस्सा लेंगे, नौजवानों के चैलेंजेस जानेंगे और सुनेंगे, अपनी खूबियों का
مثبت استعمال کرتے ہوئے مسائل اور مشکلات کا سامنا کرنے اور انہیں مل کر حل کرنے کی جد و جہد جاری رکھنے کا عزم کریں گے۔ انٹرٹینمنٹ بھی ہوگی، ہم خوش ہو کر خوشیاں بانٹیں گے اور خوشی سے انجیل کی باتوں کو قبول کریں گے، انجیل کو قبول کریں گے، خوشی سے انجیل کی منادی کریں گے اور پھر خوشی کے ساتھ دوسروں کی خدمت کرنے کا عہد کر کے اپنی اپنی ڈائسس کو پھر لوٹیں گے۔ نوجوانوں کے سال کا اختتام آنے والے چند دنوں میں یوں کہہ لیں کہ مسیحی تعلیم سے ہوگا۔ 3 دن مختلف موضوعات پر کاہن آپ کے ساتھ اپنے تجربات اور اپنا ایمان بانٹیں گے، ہم مل کر ان پر گفتگو کیا کریں گے اور پھر تازہ دم ہو کر آگے بڑھنے کا عزم کریں گے۔ جس طرح سے کووڈ-19 ہمیں روک نہیں سکا، ہم آگے بڑھتے گئے ہیں، اسی طرح سے جو مشکلات ہیں، چیلنجز ہیں، پریشانیاں ہیں، وہ مثبت رہتے ہوئے مثبت سوچ کے ساتھ حل تلاش کریں گے۔ نوجوانوں کے سال کا اختتام خدا کا شکر ادا کرنے کا وقت ہے۔ کووڈ میں خدا نے ہم پر رحم کیا، ہمیں بچائے رکھا۔ اس سارے سال میں اس نے ہمیں یہ فضل بخشا کہ ہم اپنے کاموں کو اس کی خدمت کے لیے جاری رکھ سکے۔ نوجوانوں کے سال کا اختتام نوجوانوں کی پاکیزگی، نوجوانوں کی راست بازی، نوجوانوں کے ایمان، پیار، توبہ، تبدیلی، خدمت اور قربانی کا اختتام نہیں ہے، بلکہ ان کی تجدید کا وقت ہے۔ ہم نئے جوش اور جذبے سے نوجوانوں کے سال کی تمام اچھی باتوں اور کاموں کو جاری رکھنے کا عہد اور عزم کر کے واپس لوٹیں گے۔ آپ کلیسیا کا خوبصورت چہرہ ہیں، آپ کلیسیا کا مستقبل ہے، آپ یسوع کا چہرہ بن کر اپنی اپنی ڈائسس کو لوٹیں گے۔ آپ کا شکریہ۔ اب ہم اپنے تمام آنے والے یوتھ جو مختلف ڈائسسز سے آئے ہیں، ان کے ڈائریکٹر کے ساتھ ان کو سامنے بلائیں گے تاکہ وہ اپنا اپنا تعارف دوسروں کے ساتھ کروا سکے۔ اور ہم سب سے پہلے سب سے دور سے آنے والے ہیں کراچی، جی سب سے پہلے ہم راولپنڈی اسلام آباد کو دعوت دیتے ہیں کہ پلیز آپ آئیں۔ سب سے پہلے میری طرف سے سب کو سلام۔ میرا نام شاہ رخ خان ہے اور میں سرگودا سے آیا ہوں۔ ڈائسس راولپنڈی جیسے کہ لوگ بتا چکے ہیں پہلے، تو اس کے علاوہ یہ ہے کہ ایجوکیشن میں ڈگری آنرس کر رہا ہوں یونیورسٹی آف لاہور سے۔ میری طرف سے سب کو سلام۔ میرا نام بابو سرور ہے، میں سرگودا ڈائسس کا بابو ہوں۔ تو ہمارے ڈیوڈ صاحب ہمارے پیرش پریسٹ ہیں،
डायसिस से। गुड इवनिंग टू ऑल। मेरा नाम कोमल है, कोमल सरवर, और मैं सरगोदा से हूँ और मैंने BSc की है इन साइकोलॉजी, zoology और बॉटनी, और बस। शाबाश। मेरा नाम फादर कामरान डैनियल है और मेरा ताल्लुक इस्लामाबाद रावलपिंडी डायसिस से है। लेकिन इन दिनों मैं ट्राई स्पीकिंग सेंटर यहाँ पर जो है थियोलॉजी के जो स्टूडेंट्स हमारे फादर्स बनते हैं उनकी तरबियत के लिए यहाँ पर मेरी अपॉइंटमेंट हुई है। मेरा नाम अनिशा है और मैं सरगोदा डायसिस से आप सब रोजा परिषद से पूछ लें एक बात फिर। एज अकाउंटेंट काम कर रहा हूँ। मैगी है और मैं लाहौर डायसिस से हूँ। मेरा पैरिश सीक्रेट हार्टलेस रीजन पैरिश है और मैंने एमफिल किया हुआ है फूड सेफ्टी एंड क्वालिटी मैनेजमेंट में और रिसेंटली आई एम वर्किंग एज एडमिनिस्ट्रेटिव कोऑर्डिनेटर विद वन लॉ फर्म। थैंक यू। हेलो एवरीवन, गुड इवनिंग। मेरा ताल्लुक लाहौर डायसिस है। माय नेम इज़ कोमल उड़ियम और मैंने BSc डबल मैथ फिजिक्स किया हुआ है और MA उर्दू मेरा कंटिन्यू है, BSc भी कंटिन्यू है और मैं एज अ प्राइवेट सेक्टर में टीचिंग कर रही हूँ। हेलो एवरीवन, मेरा नाम सुल्तान मुनव्वर है और मेरा ताल्लुक जो है वो लाहौर डायसिस से है और मैं MBBS फाइनल ईयर का स्टूडेंट हूँ। मेरा नाम फादर यूसुफ याकूब है। लाहौर डायसिस में यूथ की जिम्मेदारी मेरे पास है 3 साल से। वैसे मैं सिर्फ फ्रांसिस जेवियर पैरिश गुजरांवाला में पैरिश में इस काम कर रहा हूँ। मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मेरा नाम आबिद है और मेरा तल्लक मरीमाबाद पैरिश डायसिस लाहौर से है और मैं BS केमिस्ट्री कर रहा हूँ एस यूनिवर्सिटी से। थैंक यू। गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम सुलेमान इलियास है और मैं लाहौर डायसिस से बिलोंग करता हूँ और बेसिकली मैं जाम के चीमास सियालकोट से आया हूँ और मास्टर्स कर रहा हूँ। उसके अलावा चैम्बर ऑफ सियालकोट का रजिस्टर्ड मेंबर हूँ। थैंक यू। हेलो एवरीवन, मेरा नाम नईमान मीर है और मैं लाहौर डायसिस से MSc कर रहा हूँ और थैंक यू। हेलो गुड इवनिंग। मेरा नाम मनमोल इजाज है और मैं फर्स्ट ईयर में हूँ और साथ एक मेकअप आर्टिस्ट हूँ। थैंक यू। गुड इवनिंग एवरीवन, मेरा नाम किरण है और मैं MPhil इकोनॉमिक्स कर रही हूँ। राइट नाउ आई एम वर्किंग एज एकेडमिक राइटर। हेलो एवरीवन, माय नेम इज शारून और मैं जो है एक ऑनलाइन कंपनी में जॉब कर रहा हूँ। दराज रोड की शायद सबको आइडिया होगा। तो मैं उसमें एज अ जोन इंचार्ज जॉब कर रहा हूँ और मैं एम्प्लॉय ऑफ द ईयर भी हूँ। फैसलाबाद डायसिस में डायसिस यूथ डायरेक्टर की जिम्मेदारी भी करता हूँ और उसके साथ साथ अभी रेडियो मर्सी पैरिश में 30 नवंबर तक पैरिश प्लीज टू होपफुली लेकिन समय को जड़ा वाला में प्लीज जाऊँ। हेलो एवरीवन, माय नेम इज स्काई चौहान और मैं फैसलाबाद डायसिस से हूँ। मेरा प्रोफेशन जो है वो सिंगिंग है लेकिन मैं जिम ट्रेनर भी हूँ। मेरे पास 2 जिम है, 2 जिम में ट्रेनिंग कर रहा हूँ और करवा भी हूँ और मैंने M.Com किया है जिसमें। हेलो गुड इवनिंग टू ऑल। मेरा नाम महबूब इलियास है और फैसलाबाद डायसिस से मेरा ताल्लुक है और मैं माइनर सैलरी से मैं 3rd ईयर मेरा चल रहा, फाइनल ईयर चल रहा है और हमारे डायरेक्टर फादर खालिद यूसुफ हैं। गुड इवनिंग। गुड इवनिंग जी, मेरा नाम अजीम लॉरेंस है और मैं फैसलाबाद डायसिस से हूँ और एज अ शिफ्ट इंचार्ज इंटरलूप टेक्सटाइल फैक्ट्री में काम कर रहा हूँ। गुड इवनिंग ऑल। मेरा नाम आतिफ है और मैं फैसलाबाद से हूँ। हमारे बिशप डॉक्टर इंद्रियास मौजूद हैं और मैं सेंट थॉमस दी पोस्टर मैन असेंबली में 3rd ईयर में चल रहा। मैं कहना तरबियत हासिल कर रहा हूँ। Good evening to all of you. Myself Ashley is mathematics basically और डायसिस फैसलाबाद. I had done my BBA General
اس کے علاوہ میں کافی کچھ ہوں، میں نیوٹریشنسٹ بھی ہوں، تھوڑا ٹرینر بھی ہوں. رائٹ ناؤ آئی ایم ڈوئنگ جاب ان USA based call center where I am as a HR. Thank you so much. گڈ ایوننگ، میرا نام مدیبہ شفیق ہے، میں ٹوبا ٹیکسس کی پڑھائی کر رہا ہوں اور میں فیصلہ ڈائسس سے بلانگ کرتی ہوں. آئی ڈیڈ مائی بیچلرز ان میتھمیٹکس اینڈ ناؤ کنٹینیو ٹو پرسیو مائی ماسٹرز ان میتھمیٹکس. تھینک یو. Hello and a very good evening to all of you. My name is Sumbal Michael and I have done my Masters in Psychology, in Applied Psychology, and right now I'm working as a psychologist in Special Education Department, working with abnormal kids. میری طرف سے آپ سب کو سلام. میرا نام چنیرہ مقصود ہے اور میں فیصل آباد IC سے ہوں. میں نے MA ML کیا ہوا ہے اور ابھی میں سوسائٹی فار ہیومن ڈیولپمنٹ میں ایز اے فیلڈ ورکر کام کر رہی ہوں. میرا نام ہنزا جیمس ہے، میں کاڑا پیرس سے بلانگ کرتی ہوں. میں BA کر رہی ہوں سیکنڈ بار. نام بردر ڈینیل تاج ہے. آج سے 6 دن پہلے میری ڈائٹ نیٹ ہوئی اور ابھی ان دنوں میں ہولی کراس پیرش میں کام کر رہا ہوں. زیادہ کام میرا ٹرائبل کوسلیٹ ہے مارواڑی کمیونٹی میں. شکریہ. میرا نام سنگیتا علم ہے فرام ملتان ڈائسس پیرش ہولی یوکریس میاں چنو اور کوالیفیکیشن میری ماسٹرز MEd اور MBA از مائی کنٹینیو. اور اس کے علاوہ جو میں جاب کر رہی ہوں کاریٹاس میں ایز اے فیلڈ ورکر ایجوکیشن پروجیکٹ میں. تھینک یو. میرا نام داؤد ہے اور میں خانے وال سے تعلق رکھتا ہوں، خانے وال پیرس سے، اور میں اپنا پری میڈیکل کر رہا ہوں. تھینک یو. میرا نام نائلہ ایوب ہے اور میں کیتھیڈرل پیرش ملتان سے ہوں اور کیٹیکزم اسکول ٹیچر ہوں اپنے پیرش میں، اور اس کے علاوہ BS آنرس BSIR کر رہی ہوں. ابھی کنٹینیو ہے میرا، اور یوتھ ممبر بھی ہوں. میرا نام شجیل عظیم ہے اور میں ہولی یوکریس کیتھولک پیرش میاں چنو سے تعلق رکھتا ہوں اور ملتان ڈائسس سے ہوں اور میں بیچلر آف کامرس کر رہا ہوں فائنل. گڈ ایوننگ ایوری ون. میرا نام دعا مین ہے اور میں ملتان ڈائسس سے میرا تعلق ہے اور بیسیکلی آئی ایم فرام رحیمیہ خان. میں نے اپنی گریجویشن کمپلیٹ کی ہے میڈیکل امیجنگ ٹیکنالوجی ریڈیولوجی میں اور ریسنٹلی میں CSS کی پریپریشن کر رہی ہوں. تھینک یو. Good evening to all of you. My name is Tara Yunus. Basically میں رحیمیہ خان سے ہوں لیکن ہمارا تعلق ملتان ڈائسس سے اور میں BSN کر رہی ہوں. گڈ ایوننگ ایوری ون. میرا تعلق ملتان ڈائسس سے ہے اور میں ماسٹرز ان کلنری آرٹس کر رہا ہوں. تھینک یو سو مچ. میرا نام شبیر سنس ہے، ملتان ڈائسس سے رحیمیہ خان سے ہوں اور میں میرا نام ماسٹر شوکت شہزاد ہے، حیدرآباد ڈائسس سے تعلق ہے. سینٹ فرانسس زیویئر کیتھیڈرل میں کیٹیکسٹ کی خدمت سر انجام دیتا ہوں اور حیدرآباد ڈائسس میں یوتھ ڈائریکٹر کی ذمہ داریوں کو نبھا رہا ہوں. تھینک یو. Good evening everyone. Myself Akash Diakar and I am from Hyderabad Diocese. And I have done MSc and nowadays I am preparing myself for CS examination. میری اور میری ٹیم کی طرف سے آپ سب کو سلام. میرا نام کرسٹوفر ریاض ہے اور میں حیدرآباد ڈائسس سے تعلق رکھتا ہوں اور میرا انٹر کمپلیٹ ہو چکا ہے. میں رزلٹ کا انتظار کرتا میرا نام جوزف ہے، ڈائسس آف حیدرآباد اینڈ پیرش جو ہے سینٹ فرانسس آف کپرو پیرس سے میرا تعلق ہے اور میں بھی سیکنڈ ایئر کا اسٹوڈنٹ ہوں. Good evening, one and all. It's me, Rishabh Menia, student of BSc Part 1, and I am from Hyderabad Diocese. Thank you. گڈ ایوننگ ایوری ون. میرا نام انشلینا ہے اور میں بدیل پیرس سے ہوں اور ڈائسس حیدرآباد ہوں اور میں SSC Part 1 کی اسٹوڈنٹ ہوں. Myself Michelle from Hyderabad Diocese. I have done my Masters in English Literature plus working as a freelancer.
Good evening everyone. My name is Isha Mughal Shahidabad और मेरा ब्लॉग हैदराबाद GR कॉलेज से है और तालुक हैदराबाद NSC से है और फर्स्ट ईयर स्टूडेंट। मेरा नाम फादर बेंजामिन शहजाद है और मैं सेंट पॉल्स पैरिश महमूदाबाद में खिदमत कर रहा हूँ, कराची आर्च डायसिस का यूथ डायरेक्टर। सुनील माइकल, मेरा ताल्लुक सेंट पॉल्स पैरिश से है और पेशे के लिहाज से मैं बतौर वाइस प्रिंसिपल अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ निजी स्कूल में। Father Mario Rodriguez, St. Parish Priest, St. Jude's Parish. Good evening. मेरा ताल्लुक सेंट पॉल्स पैरिश से। I have done my BBA and MBA in a marketing, or I am working as a marketing manager in a private agency. Good evening all. My name is Alina Rahman and recently I have done my intermediate और मेरा ताल्लुक St. Paul's Parish कराची डायसिस से है। Good evening everyone. मेरा नाम शीजा है और मैं सेंट पॉल्स पैरिश से हूँ। Recently मैंने अपना बैचलर्स कंप्लीट किया है लेकिन nowadays I am free, so hopefully I will continue my study very soon. Good evening. मेरा नाम तंजीला ताज है और मेरा ताल्लुक सेंट ड्यूक्स पैरिश बल्दिया टाउन से है और कैटेकेटिकल सेंटर ऑफ कराची में मैं काम करती हूँ और सेंट ड्यूक्स पैरिश में एज ए कोऑर्डिनेटर यूथ कोऑर्डिनेटर अपनी खिदमत अंजाम दे रही हूँ। थैंक यू। शुक्रुद्दीन